वक्फे के बाद कैपिटल टॉक में दोबारा खुश आमदेद। अब हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह जनाब इमरान खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम हामिद मीर। इमरान खान साहब, आपने एक दफा नहीं 2 दफा हमारे इस प्रोग्राम कैपिटल टॉक में कहा, बार बार कहा और आपने बयानात भी दिए कि पाकिस्तान में कभी क्रिकेटर्स पर टेररिस्ट अटैक नहीं हो सकता। लेकिन खान साहब, आप इतराफ करें कि आज आपका अंदाजा गलत साबित हो गया। हामिद, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, लेकिन मैं अब ये वाज़ेह करता हूं कि ये जो अटैक्स थे, इनका पाकिस्तान की जो दहशतगर्दी की जंग चल रही है कबायली इलाके में और रद्द अमल और लाल मस्जिद जो भी स्वात में है, ये इन अटैक्स का उससे कोई ताल्लुक नहीं है। मैं ये समझता हूं कि ये अटैक्स इसमें फॉरेन हैंड है, या तो ये तमिल टाइगर्स का कोई इसमें हाथ है क्योंकि वो कर सकते थे, उनका मोटिव हो सकता था, और या फिर वो लोग थे जिन्होंने एक सॉफ्ट टारगेट, और मैं सॉफ्ट टारगेट इसलिए कहता हूं कि जो सिक्योरिटी उनके साथ थी, मुझे शर्म आई है कि जो हमने उनको गारंटी दे के कि हम उनको सिक्योर करेंगे, जिस तरह की सिक्योरिटी प्रोवाइड की है, अगर वो वो रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड लग जाता तो बस ही उड़ गई थी उनकी। तो जो ये जो जिन्होंने किया है वो इंटरनेशनल कवरेज चाहते थे, वो पाकिस्तान को बदनाम भी करने में कामयाब हो गए, वो ये भी तासुर देने में कामयाब हो गया कि पाकिस्तान किसी ना तो स्पोर्ट्स की बाहर से टीम को यहाँ बुला सकता है, लेकिन असल में हमारी मैशत को इन्होंने हिट किया है। क्योंकि जो फॉरेन इन्वेस्टर है, देखे ना, वो इतना बुज़दिल होता है, वो आगे बेचारे बिजनेसमैन जाके दुबई में मीटिंग करते हैं। इस अटैक के बाद क्या तासुर जाएगा कि अगर... अच्छा इमरान खान, आप ये बताइए कि क्या इस इतने बड़े सिक्योरिटी लैब्स के बाद आपके ख्याल में पंजाब के गवर्नर सलमान तासीर को, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब को और क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन एजाज भट्ट को इस्तीफा नहीं देना चाहिए या इन्हें निकाल नहीं देना चाहिए? देखिए, एजाज भट्ट बेचारे को क्यों बीच में ले आए हैं? असल तो जिम्मेदारी क्रिकेट बोर्ड के हर चेयरमैन के साथ आप फिट क्यों हो जाते हैं? उसकी आप हमायत क्यों करते हैं? पहले आप नसीम अशरफ की भी हमायत करते थे। नसीम आपको ये याद ही नहीं है, जब वर्ल्ड कप हारे मैंने कहा उसको रिजाइन करना चाहिए। लेकिन देखिए, उसको छोड़े, असल तो सिक्योरिटी इशू हुआ है। आप मुझे ये बताएं कि आप रेवान मलिक का मोटर किट देखें जो उनको सिक्योरिटी मिलती है, आप कम से कम उतनी सिक्योरिटी दे देते हैं उन बेचारों को। अगर वो जो उनके पास सिक्योरिटी थी, आप ये सोचें कि किसी को गोली भी नहीं, वो अपना काम भी करके और भाग भी गए सारे। और अगर वो, मैं फिर से कह रहा हूं कि अगर वो रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड लग जाता बस को, तो आज सारी टीम उड़ गई थी उनकी। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इमरान खान साहब हमारे साथ गुफ्तगू कर रहे थे। नवीद कमर साहब, आप माने या ना माने, लेकिन सलमान तासीर साहब अगर खुद इस्तीफा नहीं देते तो जरदारी साहब को चाहिए कि निकाल दें। अगर आप जरदारी साहब की जगह पे हो तो क्या करेंगे? देखिए हामिद, पहले भी मैं इस बात का जवाब दे चुका हूं कि इशू सिर्फ सलमान तासीर को निकालने या न निकालने से बहुत बड़ा इशू है। हम उसको उस जाविये से और उस संजीदगी से लें। हाँ, ये बातें जरूर हैं कि हमारी कंप्लेसेंसी थी, जैसे इमरान खान का ख्याल था, वैसे हम सबका भी टू एन एक्सटेंट ख्याल होता है कि भाई एक स्पोर्टिंग इवेंट है, पूरी कौम जो है वो पाकिस्तान में इस किस्म के इवेंट्स चाहती है, तो इन पे कम से कम जो है, जैसे कराची में मैच होता है, कराची के में अगर कभी राइटिंग भी हो रही हो तो मैच में कभी भी कोई इंसिडेंट नहीं होता। तो यही कॉन्सेप्ट, और इसलिए ख्याल हमारा भी यही जाता है कि ये इसमें फॉरेन हैंड जो कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाले लोग जो थे वो इसमें जरूर शामिल थे। और जाहिर है कि इन हाइंडसाइट हम देख सकते हैं कि उनकी सिक्योरिटी इससे बेहतर होनी चाहिए थी। बाबर गौरी साहब, ये सिचुएशन आपके सामने है। पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे में इंस्टेबिलिटी है, तशद्दुद के वाकयात जो हैं इस वाक़े से पहले भी हो रहे थे। क्या अब आप एक मुहिब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से नहीं समझते कि ये नवीद कमर साहब और जफर अली शाह साहब की पार्टियों के दरमियान कोई मुफाहमत होनी चाहिए? आप इनके दरमियान बैठे हैं, कुछ कर सकते हैं आप? मैं बिल्कुल, मैं बिल्कुल अपना जो भी किरदार हो मैं अदा करने को तैयार हूं। देखिए, सबसे पहले तो इस वक्त जो सूरत हाल है, नो डाउट कि चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग, नवाज शरीफ ग्रुप हो, कायदम, कोई भी पार्टी हो, सबको मिलके, और उसमें जो पार्टी पार्लियामेंट में नहीं भी है उनको भी सबको मिलके इस वक्त यकजहती की जरूरत है, और वही असल कौमी मफाहमत होगी। दूसरी बात ये कि अगर हम इस वक्त नहीं हुए, और इसमें सिर्फ सियासी पार्टियों का किरदार नहीं होगा, इसमें अब मीडिया का भी बड़ा किरदार हो गया, उनको भी मिलना होगा।
ان کو بھی سب کو ایک ہونا ہوگا, ایک ایجنڈے پہ ایک ہونا ہوگا, ہمیں پاکستان کو بچانا ہے اور ان دہشت گردوں کے خلاف ہم نے سپورٹ کرنی نہیں ہے, چاہے ہمارے کتنے بھی نظریاتی ہم تو ایجنڈے پہ ایک ہو گئے تھے جب نوید قمر صاحب اور ظفر علی شاہ صاحب کی پارٹیاں ایک ایجنڈے پہ اکٹھی ہوئی تھیں تو میڈیا بھی ان کے ساتھ اکٹھا ہو گیا تھا, لیکن بعد میں پھر ہم اکیلے رہ گئے اور یہ آپس میں لڑنا شروع ہو گئے. یہ بات نو ڈاؤٹ آپ لوگوں نے بالکل سپورٹ کی اور آپ کا بڑا کردار تھا اس میں ملوانے میں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ چلنا چاہیے تھا کیونکہ عوام نے ایک سکھ کا سانس لیا تھا. اور ابھی کچھ دن پہلے جب یہ کورٹ کا فیصلہ نہیں آیا تھا, میں چونکہ ایز اے منسٹر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے زیادہ سے زیادہ انویسٹمنٹ آئے, پاکستان میں لوگ آئیں, خاص طور پہ پورٹ ایریاز میں جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے, جو انڈسٹریل ایریا ہے, تو لوگوں نے دوبارہ سے آنا شروع ہوا, اکانومی پاکستان کی تھوڑی بہتر ہونی شروع ہوئی تھی. اچانک اب یہ واقعات ہو گئے اور آج کا ایک اور افسوسناک واقعہ ہو گیا. ان تمام چیزوں سے پاکستان کی بدنامی ہو رہی ہے. اگر پاکستان بدنام ہوگا, پاکستان کمزور ہوگا, تو ہم پھر اپنی اپنی پارٹیاں لے کے کیا کریں گے؟ ہم کہاں رہ جائیں گے پارٹیاں لے کے؟ تو اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ آج یہ وقت آ گیا ہے, صرف سیاسی پارٹیاں نہیں بلکہ فوج, میڈیا, تمام پولیٹیکل پارٹیز, تمام لوگ ایک ایجنڈے پہ متفق ہو جائیں کہ ہم نے اس چیز کو ملک سے ختم کرنا ہے, اس دہشت گردی کو. تو آپ یہ دیکھیے گا کہ پھر کوئی پاکستان کے اندر, لیکن یہ جو قومی ایجنڈا جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, جس کی آپ تجویز دے رہے ہیں, سب آپ کی تجویز سے اتفاق کریں گے, لیکن اس قومی ایجنڈے کے لیے کچھ شخصیات خطرہ ہیں, کچھ شخصیات کو ایکسٹینشن چاہیے. اچھا, میں ڈیٹیل میں نہیں جاتا. میں نے تھوڑی دیر پہلے ظفر علی شاہ صاحب سے شکوہ کیا تھا کہ آج شہباز شریف صاحب کو ایک پولیٹیکل پریس کانفرنس نہیں کرنی چاہیے تھی, پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ نہیں کرنی چاہیے تھی. میں ذرا جھلکی دکھانا چاہتا ہوں. آج شہباز شریف صاحب نے ایک پریس کانفرنس کی, اس میں انہوں نے کچھ الفاظ استعمال کیے, ان کا مطلب مجھے نہیں پتا. میں ظفر علی شاہ صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ ان الفاظ کا کیا مطلب ہے. ان کا یہ نااہلی کا فیصلہ جو انہوں نے خود ایک اپنے چماٹ جج جس کا نام موسیٰ رغاری ہے اور دوسرے دو ججز جو سب سے جونیئر ججز ہیں, جنہوں نے اپنے ضمیر کا سودا کر کے انہوں نے زرداری کی, حکم پر بیک کہا اور پورے ملک کو ایک شدید کرائسس اور ہیجانی کیفیت میں مبتلا کر دیا ہے. یہ آج شہباز شریف صاحب نے لاہور میں سری لنکن کرکٹ ٹیم پر ٹیررسٹ اٹیک کے کچھ گھنٹوں کے بعد پریس کانفرنس کی, جس میں انہوں نے سپریم کورٹ کے ایک جج جسٹس موسیٰ رغاری کے بارے میں چماٹ کا لفظ استعمال کیا. مجھے اس لفظ کا مطلب پتا نہیں. ظفر علی شاہ صاحب, آپ وکیل بھی ہیں, ذرا بتائیں گے کہ آپ کے لیڈر شہباز شریف صاحب نے یہ جو چماٹ کا لفظ استعمال کیا, اس کا کیا مطلب ہے, اور آج کے دن اس قسم کے الفاظ استعمال کرنے تھے جس کا مطلب ہی ہمیں نہیں پتا. نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو یقیناً اس لفظ کا بھی پتہ ہے, اور اس سے پہلے بھی یہ لفظ بڑی دفعہ سیاسی دنیا میں استعمال ہی ہوا ہے. اب اگلے دن جب قومی اسمبلی کا اجلاس تھا, شاہ صاحب تشریف رکھتے تھے, لیڈر آف دی اپوزیشن نے بھی یہ لفظ استعمال کیا تھا, اپنا جناب نثار علی خان صاحب نے بھی. اور یہ ہوتا ہے, یہ اس میں تھوڑا سا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہیٹریڈ کا اس میں زیادہ چماٹ کیا ہوتا ہے؟ چماٹ جج کیا ہوتا ہے؟ میر صاحب کو پتہ ہے, لیکن آپ مجھے نہیں پتا. میں یہی یاد کر رہا ہوں نا کہ اس میں تھوڑا سا یہ ہیٹریڈ کا, نفرت کا اس میں شدید اظہار ہے اس لفظ کے ذریعے. مطلب کوئی خدا نخواستہ ایسا لفظ بھی نہیں ہے کہ جس سے کوئی ماں بہن کی گالی بھی نہیں ہے, یعنی کہ یہ توہین عدالت نہیں ہے. نہ توہین عدالت بھی اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں. توہین عدالت کی بات تو آپ, میں سمجھتا ہوں وہ تو جس وقت میاں نواز شریف صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب اس سیٹ اپ کو سرے سے مان ہی نہیں رہے, مطلب ہے, اور اسی لیے وہ گئے نہیں, اگریوڈ ہیں, آج ایک فیصلے لے چکے ہیں یک طرفہ طور پر بغیر انہیں سنے, جو ہے وہ فیصلے بھی آ چکے ہیں. اپنے دل پہ یاد رکھیں اور یہ بتائیں کہ آج کے دن جی یہ موسیٰ رغاری صاحب کو چماٹ کہنے کی ضرورت تھی؟ دیکھیں, ریفرنس پہ بات ہے, یہ دیکھیں نا. اب یہ تو یہ آج کا دن واقعی افسوسناک دن ہے, مطلب, اور آج کی اس دن کا ذمہ دار کون ہے؟ آج کا دن دیکھیں نا, ابھی 5 دن پہلے شہباز شریف صاحب کی حکومت ہٹائے گی کہا گیا اپنا, اور اس میں ریزن کیا دیا گورنر صاحب نے پریزیڈنٹ صاحب کو کہ جناب ادھر سے فیصلہ کیا, ادھر آپ کے ہمسایوں نے فیصلہ بھیجا. اچھا, جو آج لاہور میں پولیس کے جوان شہید ہوئے, ان کی نماز جنازہ بھی ہو رہی ہے, ان کے لیے بہت سے انعامات کا بھی اعلان کیا گیا. ایک وقفہ لیتے ہیں اور وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.